हर पीर से जुमा अपने फेवरेट शो न्यूज़ आई को यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आइए, उसको सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्सा कोमल। मरियम नवाज़ ने एक तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आपने सुनी होगी। उसमें उन्होंने अपना मौक़िफ़ सामने रखा है साबिक़ चीफ जस्टिस साकिब निसार की मुबैना ऑडियो टेप के हवाले से, और इस ऑडियो टेप को बुनियाद बनाकर उन्होंने साकिब निसार से कुछ सवालात उनके सामने रखे हैं। कहा कि वो बताएं कि उन्हें किसने नवाज़ शरीफ और उनकी बेटी को सज़ा देने पर मजबूर किया और किसने उन्हें कहा कि इमरान खान को लाना है, और वो कौन था जिसे बतौर चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब इनकार नहीं कर सकते थे। मरियम नवाज़ ने अपनी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में साबिक DGISI का नाम भी लिया। ये पहली बार नहीं है, उन्होंने नाम लिया रिपीटेडली। आज अपनी जो तनकीद वो कर रही थी सारी सूरत हाल में, उसमें उनका जिक्र करती रहीं। दूसरी तरफ वज़ीर आज़म ने खिताब किया और उन्होंने इस मामले पर अपना मौक़िफ़ दिया। उन्होंने कहा कि ऑडियो टेप ड्रामा है और ये लोग सब कुछ बता रहे हैं, लेकिन ये नहीं बता रहे कि लंदन के 4 फ्लैट कहाँ से आए। साथ ही आपको ये भी बता दें कि पाकिस्तान बार काउंसिल ने मुबैना ऑडियो टेप की तहकीकात के लिए ट्रूथ कमीशन बनाने का मुतालबा किया है। अब देखना यह है कि क्या अदालत इस मुबैना ऑडियो टेप का नोटिस लेगी या फिर साकिब निसार साहब इस हवाले से कोई जवाब देंगे। जिस तरीके से सवाल रेज़ किए गए आज मरियम नवाज़ की तरफ से भी, क्योंकि ये साकिब निसार साहब ही हैं जिनके बतौर साबिक चीफ जस्टिस उनके ऊपर ये इल्ज़ाम लग रहा है, जिसकी वजह से पूरे अदालती निज़ाम के ऊपर सवालात उठ रहे हैं और ज़ेर बहस है ये मामला इस वक्त। इसके अलावा नून लीग के हवाले से जो इस वक्त ज़ेर बहस मामला सबसे बड़ा मरियम नवाज़ के एक बयान के हवाले से है, वो है आज़ादी इजहार राय, जिसके ऊपर कुछ अर्सा पहले जो सहाफ़ियों का इस्लामाबाद में एहतजाज हुआ उसमें भी पेश रही PMLN, और फिर कुछ दिन पहले आपने देखा होगा सहाफ़ियों के एक प्रोग्राम में PFUJ के, उसमें भी मरियम नवाज़ ने खिताब किया। बारहा जो नून लीग के रहनुमा हैं वो आके आज़ादी सहाफ़त के हवाले से सहाफ़ियों के साथ खड़े होते हैं, लेकिन आज मरियम नवाज़ ने कुछ दिन से सोशल मीडिया पे वायरल एक ऑडियो टेप में अपनी आवाज़ की तस्दीक की है, जिसमें वो कह रही हैं कि समा TV 92 चैनल 24 और ARY को इश्तिहार ना दिए जाए, ये अहकामात दे रही हैं वो। तो उन्होंने कहा ये पुरानी है लेकिन ये आवाज़ मेरी ही है। तो अब सवाल ये है कि अपने दौरे हुकूमत में न्यूज़ चैनल से इम्तियाजी सलूक करने वाली मुस्लिम लीग नून आज किस तरह मीडिया की हमदर्द बन गई है, और जब PTI की बात होती है, दूसरी जमात की कोई और हुकूमत में है, तो उस वक्त क्यों दावेदार बन जाती है सहाफ़ियों के हकूक़ के हवाले से। दूसरी तरफ PDM की भी बात करेंगे, जिसकी तरफ से एक बार फिर कोई वाज़े लाहे अमल सामने नहीं आया। इंतज़ार किया जा रहा था कि कल क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस उस इजलास के बाद होगी, लेकिन मामला टाल दिया गया और अब कहा जा रहा है 6 दिसंबर को एक ऐलान किया जाएगा। ये बात अभी तक एक मुअम्मा है कि PDM किस मसलहत के तहत हुकूमत के ख़िलाफ़ मार्च का कभी इशारा देती है, फिर तारीख आगे कर देती है। क्या अवामी मसाइल इन शॉर्ट अपोजिशन की तरजीहात में शामिल भी हैं या महज पॉइंट स्कोरिंग की जाती है, क्योंकि बज़ाहिर अभी यही नज़र आ रहा है कि ऑडियो वीडियो इस हिसाब से थ्योरीज़ के अराउंड मामला चल रहे हैं और तहरीक का ऐलानात ही किए जाते हैं, लेकिन ये वक्त गुजारी का एक मामला नज़र आता है। दूसरी तरफ अगर हुकूमत की भी हम बात कर लें तो हुकूमत भी जो है वो महंगाई की वजह से मुश्किलात का आवाम शिकार है। अब सर्दियों के अंदर गैस की किल्लत की बातें खुद एतराफ़ हुकूमत कर रही है, लेकिन उनकी तरजीहात में शामिल है इस ऑडियो टेप के ऊपर बात करना। काबीना का इजलास हुआ, उसमें भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपनी कैबिनेट को अहकामात दिए कि किस तरीके से टैकल करना है इसको मीडिया के ऊपर जाके, और ख़ुद मीडिया के ऊपर तनकीद भी उनके लिए एक बड़ा अहम मसला रहता है। ये सारे इशूज़ हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। और इन शॉर्ट मामला यही होगा कि अवामी मसाइल क्या हुकूमत और इन अपोजिशन की जमातों के में शामिल भी हैं या नहीं। हमारे साथ मौजूद है मुस्लिम लीग नून की रहनुमा हिना परवेज़ भट्ट साहिबा, स्टूडियो में मेरे साथ आप तशरीफ़ फरमाएं। तहरीक इंसाफ के रहनुमा शौकत यूसुफजई साहब हमें ज्वाइन करें, और पीपल्स पार्टी से आगा रफ़ीउल्लाह साहब। बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों का। शौकत यूसुफजई साहब, आगाज़ आपसे कर लेते हैं। जो प्रेस कॉन्फ्रेंस मरियम नवाज़ ने आज की, उसके हवाले से सालों साल लगे PTI को, इमरान खान साहब को एक ये बयानिया बिल्ड करने में कि जो दीगर सियासी जमातें हैं ये करप्ट हैं, लेकिन एक बयानिया इस वक्त नून लीग बिल्ड कर रही है, और वो ये है कि उनके साथ इंसाफ नहीं हुआ और इस तरीके से आप लोगों को इक़्तिदार में लाया गया है। तो कैसे दिफा करेंगे आप अपनी हुकूमत का, क्योंकि तो ओवरऑल में जो है वो हुकूमत की एग्जिस्टेंस के ऊपर सवाल उठ रहा है। अदलिया का अदालती मामला एक तरफ है, आप कैसे दिफा करेंगे इस बयानिए का? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखिए, ये परसेप्शन बनाना होता है, और जब तक परसेप्शन नहीं बनती, देखिए इस वक्त क्या है, 3 साल से ज्यादा अरसा गुजर चुका है हुकूमत का, और ये शुरू दिन से कह रहे हैं कि ये हुकूमत सेलेक्टेड है, ये हुकूमत अभी जा रही है, कल जा रही है, तारीखें भी देते रहे।
اب تاریخیں تو یہ دے نہیں سکتے کیونکہ سب کو پتا ہے کہ ان کی تاریخیں جو ہے ان کی کوئی پانے نہیں رکھتی ہے. اب یہ صرف اگلے الیکشن کے لیے اپنے آپ کو مظلوم بنانے کی کوشش میں, اور اتنا بڑا لیکن یوسف زئی صاحب ان کے مظلوم بنانے کی بات کو سپورٹ کر رہی ہے یہ مبینہ آڈیو ٹیپ, اور یہ سوال آج ریز کیا گیا کہ ثاقب نثار صاحب نے رسپونڈ نہیں کیا. انہوں نے کہا میں عدالتوں کے کیا چکر لگاتا پھروں, لیکن ایک سابق پی ایم بھی تو جاتے رہے عدالت, وکٹم بننے کے لیے ان کے پاس مواد تو ہے. نہیں دیکھیں, ثاقب نثار صاحب جائے نہ جائے یہ تو ان کا اپنا مسئلہ ہے نا. میں جو آپ کو بات کر رہا ہوں, دیکھیں انہوں نے کس ادارے کو چھوڑا ہے, یہ ان کا وتیرہ رہا ہے کہ جو بھی ادارہ ہو اس کو متنازع بناؤ, اس میں آپ کا راستہ نکلے گا, اور یہ وہی کر رہے ہیں. یہ ایک حکمت عملی کے طور پہ ہو رہا ہے. ایک طرف پی ڈی ایم بنا کے لوگوں کو اس طرف وہ کرنا, وہ تو ناکام ہو گئی. ان کا یہ خیال تھا کہ 7-8-10 جماعتیں مل کے حکومت کے لیے مشکلات کھڑی کریں گے. وہ چیز ان کو نظر آ گئی کہ وہ ناکام ہو گئی, کیونکہ لوگ ان کے ساتھ نہیں نکلے. یہ تمام تر مشکلات, یعنی مہنگائی بھی ہے, ہم بھی مانتے ہیں, پرائم منسٹر صاحب بھی مانتے ہیں, لیکن سب کو پتہ ہے کہ مہنگائی کیوں ہے اور اس کی وجوہات کیا ہے, اور کیا حکومت تبدیل ہونے سے مہنگائی ختم ہو جائے گی. یہ سارے لوگ سمجھتے ہیں ان چیزوں کو, اس لیے لوگ نہیں نکل رہے پی ڈی ایم کے ساتھ. ان کے تمام تر اشتہارات کے باوجود نہیں نکل رہے. اب اس نے یہ دوسری حکمت عملی اپنائی ہے کہ اداروں کے اوپر انگلیاں اٹھائیں, اور پہلے بھی انہوں نے کیا, کوئی نئی بات ہے ان کے لیے. آپ کا پوائنٹ آ گیا. میں ہنا بٹ صاحبہ کی طرف جاؤں گی. ہنا صاحب, پرائم منسٹر صاحب نے بھی کہہ دیا کہ آپ یہ تو بتا دیں کہ لندن کے 4 فلیٹ کدھر سے آئے آپ لوگوں کے پاس, تو یہ نہ بہتر ہو کہ عوام کے سامنے پہلے کھل کر یہ بات رکھ دی جائے, کیونکہ آئے روز جب ہم حکومت سے اس معاملے پہ سوال کرتے ہیں آڈیو ٹیپ کے اوپر تو ان کا جواب یہ ہوتا ہے, اور باقی کی بات نا انصافی والی جو آپ لوگ کر رہے ہیں, پھر تو یقیناً عوام کے سامنے بھی آ جائے گا سارا معاملہ کہ کیا الزام ہے آپ لوگوں کے اوپر اور کیا جواب ہے. دیکھیں, آپ نے بڑا اچھا سٹارٹ کیا کہ حکومت کی ترجیحات کیا ہیں. آپ نے دیکھا کہ آج آئی پی ایس او ایس کا سروے آیا جس میں 43% لوگوں نے کہا کہ مہنگائی اور ان امپلائمنٹ, 43 نے کہا مہنگائی اور باقی نے کہا کہ ان امپلائمنٹ ہمارا بہت بڑا پرابلم ہے. تو میں حکومت کی ترجیحات پہ بات کروں گی کہ مریم بی بی کی ایک پریس کانفرنس ہوئی, عمران خان کامیاب نوجوان پروگرام سے ایڈریس کرتے ہوئے مریم بی بی کا نام لیتے ہیں, فواد چودھری, آپ کے حماد اظہر صرف مریم بی بی کا نام لیتے ہیں. تو ترجیحات ان کی کیا ہیں؟ ان کی بالکل مہنگائی کم کرنا عوام کے مسئلے نہیں ہیں. ایک مریم بی بی کی پریس کانفرنس, اور انہوں نے کوشش کی کہ پوری کی پوری بات ہم سپن کر کے ان پہ ڈال دیں. آج کی پریس کانفرنس کا سب سے امپورٹنٹ چیز تھی آڈیو لیک, اور آڈیو لیک جو ثاقب نثار صاحب ان کا اعتراف بھی امپورٹنٹ تھا میڈیا کے حوالے سے, وہ بھی ہم کر لیتے ہیں بالکل. اور شی از اے ویری بریو اینڈ کریجس وومن کہ وہ اعتراف کر رہی ہیں. دیکھیں, پہلی بات ہم اس کو سیکوینس سے سٹارٹ کریں. ثاقب نثار صاحب کی جب آڈیو لیک آئی تو انہوں نے کہا کہ یہ میری نہیں ہے, اٹس فیبریکیٹڈ. اگلے دن فواد چودھری صاحب نے اپنے ٹویٹر پہ لگا دیا ایک کہ یہ اس یہاں سے ثاقب نثار صاحب کی ادھر سے لی گئی یہ بات, اور پھر ایک نیوز چینل نے یہ بات کو اگری کر لیا کہ وہ ثاقب نثار صاحب کی. تو پہلا تو کوشچن آتا ہے ان کی تھی کہ نہیں تھی, فیبریکیٹڈ تھی کیا ریئل تھی. دیکھیں, اس میں ثاقب نثار صاحب ایک بہت انہوں نے عمران خان کو صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ دیا, تو ان کو چاہیے کہ وہ آئیں اور اپنی انویسٹیگیشن پوری کریں. وہ بالکل ٹھیک, یہ پوائنٹ آ گیا. مریم صاحبہ نے بھی رکھ دیا یہی والا پوائنٹ, اور اس ویڈیو کے حوالے سے بھی کہ وہ والے جملے اس میں نہیں ہیں جو چلا کے حکومت جس کو پیش کر رہی ہے سامنے. لیکن آپ یہ بتائیے کہ 4 فلیٹس کے حوالے سے عام عوام کے سامنے جو دیکھ رہے ہیں عوام, ان کے سامنے رکھ دیا جائے کہ یہ ہمارے اوپر الزام لگ رہا ہے اور یہ ہم اس کے اوپر سچے ہیں. باقی آڈیو ٹیپ کی ویسے ہی آپ کے ساتھ آ جائیں گے جذبات. since the last 3 years نیب کا سارا فوکس پی ایم ایل این پہ ہے. میاں نواز شریف صاحب, مریم بی بی, حمزہ شریف, سارے پی ایم ایل این لیڈرز جو ونڈیکیٹ ہو رہے ہیں پولیٹیکلی انجینئرڈ کیسز ہیں. ہم تو اپنے کیسز بھگت رہے ہیں. آپ اس وقت آ کے جو چیزیں جو امپورٹنٹ چیزیں ان کا جواب دیں. آج ابھی فواد چودھری نے ایک پریس کانفرنس کی جس میں دوبارہ انہوں نے سوشل میڈیا ٹیم پہ ایک ایلیگیشن لگائی. تو میں فواد چودھری صاحب سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا ٹیم میں عمران غزالی صاحب تھے, ان کو اس حکومت نے MP2 اسکیل پہ لگایا, اور 5 ایسے ممبرز تھے پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم میں جو آپ نے اس کو انفارمیشن منسٹری پہ لگایا. تو پلیز ان کے بھی ہمیں جواب دیں. ان کے نام ہے شوکت صدیق, 2-3 نام ہیں ان کے, تو پلیز وہ چیک کر لیں اور ہمیں بتائیں. سو بیسک بات ہے, میں آپ سے جو آج کا مین ہائی لائٹ جو تھا نا وہ تھا سیریز آف ایونٹس. آپ کو پتا ہے کہ پہلی چیز
शौकत सदीकी साहब का एक गवाही आई, एक बयान आया, अरशद मलिक साहब की एक वीडियो आई, अब साकिब निसार की आगे और राना शमीम। आप सीरीज में चेक करें कि अगर अदालत के ऊपर कोई क्वेश्चन मार्क हो रहा है तो साकिब निसार साहब को सामने आना चाहिए। और जो सादिक और अमीन के सर्टिफिकेट्स इमरान खान को दिए, इमरान खान ने तो 3 साल में प्रूव कर दिया कि उनसे बड़े झूठे कोई नहीं है। IMF पे कहा कि मैं IMF से आगा साहब का पॉइंट शामिल करूंगी। आगा साहब, आप लोगों की आपकी नजर में खासकर इस पे आप अपना कमेंट कीजिए कि ये जो सारी सूरत हाल है इसके अंदर क्या करना चाहिए? साकिब निसार साहब के हवाले से अदालत को नोटिस लेना चाहिए या फिर नून लीग को ये मामला ऑडियो टेप का लेके जाना चाहिए अदालत? वैसे आपको और आपकी जमात का मौकिफ क्या है इसके ऊपर? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। मैं समझता हूँ कि इसमें हुकूमत को भी चाहिए कि अपने आप को क्लियर करे, क्योंकि एक बहुत सीरियस एलिगेशन लगा है जो नैरेटिव मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टी इलेक्शन के फ़ौरन बाद से कह रही हैं, और उन तमाम बातों को आज अगर आप साकिब निसार साहब वाली ऑडियो लीक ले लें या राना शमीम साहब का ख़त ले लें, तो होना ये चाहिए कि हुकूमत को भी अपनी सफाई में इस तमाम बातों को क्लियर करना चाहिए, और साकिब निसार साहब को भी चाहिए कि वो अदलिया के वक़ार के लिए, अदलिया के इज़्ज़त के लिए उनको ये सारी चीज़ें फेस करें। और मुल्क के लिए असल बात देखें ना, ये रियासत तो इदारों पे खड़ी है। अगर हमारे इदारे इस किस्म के मुतनाज़ा हो जाएंगे तो फिर हम आगे रियासत को कैसे लेके चलेंगे? हमें चाहिए कि हर शख्स को अपनी ज़िम्मेदारी का एहसास करना चाहिए और इस जो पेंडोरा बॉक्स है इसको किसी पाए तकमील तक लेके जाना चाहिए कि असल बात तो ये है कि हम सब पाकिस्तानी हैं और हम सब के ये इदारे हमारे हैं। अगर इस इदारों के अंदर किसी के ऊपर भी एलिगेशन आता है, चाहे मैं एज ए मेंबर नेशनल असम्बली अगर कल को खुदा ना खास्ता, तो मुझे चाहिए कि मैं अपने आप को पेश करूं और ताकि ये तमाम चीज़ें क्लियर हो रियासत के लिए, पाकिस्तान के लिए। मुझे ये बड़ी अच्छी बात की, हुकूमत क्यों अपने आप को डिफेंड कर रही है? मुझे बताइए, इसमें एक ऑडियो लीक है साकिब निसार साहब की, हुकूमत क्यों बाहर आ रही है अपने आप को डिफेंड करने? क्योंकि उनको पता है, उनको डर लग रहा है। जिस तरीके से मैंने शौकत साहब से आगाज में सवाल कर लिया, शौकत साहब ने इदारों की बात की, इलेक्शन कमीशन को आग लगाने की बात किसने की? इलेक्शन कमीशन को आग लगाने की बात किसने की? सुप्रीम कोर्ट पे शलवारें किसने लटकाई? पार्लियामेंट को बुलडोज कौन करता है? और अब मीडिया के ऊपर कौन लीथल अटैक्स करता है? शहबाज गिल सबसे बड़े ट्रोल है मीडिया के ऊपर। एक तरह आप लोग आज मीडिया की बात ना करें, हिना साहिबा, आज आप लोग मीडिया की बात ना करें। कम से कम मरीज का जो एतराफ है उसकी वजह से सबसे आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट लिया गया है। उन्होंने 2013 के इलेक्शन कैंपेन में एक ब्रेक की तरफ अगर ये PMLN पार्टी है वो जरूर डिसाइड कर सकती है किस चैनल को एडवर्टाइजमेंट इसी पे बात होगी। एक ब्रेक, फिर आप क्यों तनकीद करते हैं? फिर तो PTI भी डिसाइड करे कि उन्होंने किसको इश्तिहार देना है, किसको नहीं। प्री इलेक्शन कैंपेन, एक ब्रेक की तरफ, प्री इलेक्शन, इट्स द पार्टीज अथॉरिटी टू डिसाइड हू टू गिव एडवर्टाइजमेंट। ठीक है जी, एक ब्रेक की तरफ जाते हैं। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो मरियम नवाज ने जो एतराफ किया है उसके ऊपर बहुत ज्यादा तशवीश पाई जा रही है इस वक्त सहाफियों में। बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद। अब जरा बात कर लेते हैं जो मरियम नवाज की तरफ से एतराफ़ किया गया उस ऑडियो के हवाले से, जिसमें वो ये कह रही हैं कि 4 जो न्यूज़ चैनल्स हैं उनको ये इंतखाबात से पहले किया है कि उनको इश्तिहारात न दिए जाएं। चारों ऐसे ही चैनल्स हैं जो गालिबन नून लीग के ख़िलाफ़ एक सख्त मौक़िफ़ अपनाते हैं और रखते हैं, जब वो हुकूमत में थी तब भी। तो ये हिना साहिबा, पहले तो आप क्लियर करें इस बात को, फिर हम आगे बढ़ें। क्या फ़र्क आप में और दीगर जिनके ऊपर आप, बेशक वो प्री इलेक्शन, बेशक वो आपके पार्टी के इश्तिहारों के एड्स के हवाले से ही हो बात, लेकिन जब मरियम साहिबा और आपकी पार्टी बतौर एक सियासी जमात एक बायस रखती है उन चैनल्स के या उन प्लेटफॉर्म्स के हवाले से जो तनकीद करते हैं आप लोगों के ऊपर? बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। मैं अगर कुछ चीज खरीदने जाती हूँ ना तो मेरा राइट है कि मैं चूज करूं, चॉइस है। तो अगर पार्टी एडवर्टाइजमेंट देती है तो दे कैन चूज कौन से चैनल को एडवर्टाइजमेंट देनी है। दिस इज अ वेरी क्लियर। और ये प्री इलेक्शन हर पार्टी डिसाइड कर सकती है कि किस चैनल को एडवर्टाइजमेंट देनी है। बात इसमें यह है कि इसको स्पिन कैसे किया जा रहा है। आज बेसिक चीज थी साकिब निसार की ऑडियो लीक, जिसको इन्वेस्टिगेट होना चाहिए। और बात कर नहीं, ऑडियो लीक जो थी उससे 22 करोड़ अवाम जो है ना वो अफेक्ट हुई है। मरियम नवाज ने
اگر یہ ایک ایکسپٹ کیا کریجسلی، اس سے عوام افیکٹ نہیں ہوئی. اس پہ کریج والی کیا بات ہے؟ کریج وہ ہوتی کہ وہ اس کے اوپر اعتراف کر کے ساتھ ہی وہ معذرت بھی کرتی. کیوں یہ میٹر کرتا ہے؟ کیوں معذرت کرتی؟ ساری ایک پارٹی ہے وہ ڈیسائیڈ کر، پارٹی پری الیکشن میں ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ ہم نے کس کو ایڈورٹائزمنٹ دینی ہے. میری بات سن لیں، اگر پری الیکشن میں آپ یہ رویہ اپنا رہے ہیں تو اگر آپ حکومت میں ہوں گے تو تب بھی یہ تو آپ کی assumption ہے نا. ہم جب حکومت میں ہوتے ہیں ہم سارے چینلز کو نیوٹرل ٹریٹ کرتے ہیں، بالکل بائس نہیں ہوتا، اور ہمارے سے زیادہ میڈیا کی آزادی کسی حکومت میں نہیں ہے. ابھی کی ہم ان لوگوں کی بات کریں، سو اس سے پری الیکشن اٹس دا ڈیسیژن آف دا پارٹی کہ کس کو ایڈورٹائزمنٹ دینی ہے. اس سے بڑا اور ایشو نہیں ہے. ایشو جو ہے نا وہ ثاقب نثار کی آڈیو لیک کا تھا. ایشو ہے کہ انویسٹیگیٹ ہونی چاہیے رانا شمیم کا ایفیڈیوٹ اور ثاقب نثار کی آڈیو لیک، جس نے 22 کروڑ عوام کی زندگی کو متاثر کیا، کیونکہ ایک سلیکٹڈ کو ہمارے پہ مسلط کیا گیا، کیونکہ مہنگائی ہوئی، کیونکہ بے روزگاری ہوئی، کیونکہ معیشت تباہ ہوئی، کیونکہ ادارے افیکٹ ہوئے. لیکن جو آپ لوگوں کے اوپر تنقید کرے گا اس کو اشتہار نہ دینے میں آپ کی نظر میں کوئی پرابلم نہیں ہے؟ ہم نے یہ بات ہی نہیں ہے. فرسٹ آف آل میں پرسنلی اور پارٹی بلیو کرتی ہے کہ ہمیں پازیٹیو فیڈ بیک کرٹیسزم دینا چاہیے. بہت آپ دیکھیں میاں صاحب کی حکومت میں کتنے چینلز تھے جنہوں نے دھرنا کیسے کور کیا، کس چینلز نے مطلب میں دوبارہ اس بات کے اوپر میں شوکت صاحب ہم نے کبھی بھی میڈیا کو بہرحال آپ لوگوں کی اس بات کو بنیاد بنا کے آج کی جو حکومت نے جو بات پریس کر رہے کانفرنس کی ہے وہ آپ نے سنی ہوگی. میں شوکت صاحب کا ایک کامنٹ شامل کرتی ہوں، واپس آپ کے پاس آؤں گی. شوکت یوسفزئی صاحب، آپ سب لوگوں کا ایک ہی طرح کا رویہ ہے، ایک اوور آل جو کوئی چینل یا کوئی اینکر تنقید کرتا ہے تو اس کو مناظرے کا چیلنج کر دیا جاتا ہے، لیکن کہا جاتا ہے ایک نیوٹرل بندے کو ساتھ بٹھا دیا جائے. آپ لوگوں نے جو میڈیا کی تنظیمیں ہیں صحافتی، ان کے اندر تفریق ڈال دی اور ان کو کسی کو سنگل آؤٹ کر رہے ہیں، کسی چینلز کو، کسی اداروں کو. تو کیا فرق آپ لوگوں میں اور مریم نواز پہ کیا اتنی زیادہ آپ لوگوں کو آج جو پریس کانفرنس کرنے کی ضرورت پیش آئی؟ کم و بیش تمام سیاسی جماعتوں کا ایک ہی جیسا رویہ ہے میڈیا کے ساتھ. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ میں خود صحافی رہا ہوں اور جو تنظیم کا پریزیڈنٹ بھی رہا ہوں 3 بار پشاور سے. تو یہ جو KMLN جو بات کر رہی ہے نا کہ صحافت کی آزادی کے لیے ہر جگہ یہ جو جلسے جلوسوں میں کر لیتے ہیں، جب ان کے دور تھا تو آپ کو یاد ہوگا کہ جو نیوز اور جنگ کے اوپر جو اشتہارات بند کر دیے تھے، اور پھر یہاں تک کہ اشتہارات تو بند کرنا، چلو وہ تو حکومت کا اپنا کام تھا، بند کر دیا، لیکن آپ نے نیوز کوٹا ختم کر دیا. ان کو ان کے یعنی اخبار نہیں چھپنے دیا جاتا تھا. تو یہاں تک تو کبھی کوئی حکومت اس طرح نہیں کر سکتی جس طرح انہوں نے کر کے دکھایا. آپ لوگ تو پورے چینلز خرید رہے ہیں. میں چونکہ پریزیڈنٹ تھا اور اس وقت میں نے بڑی اسٹرگل کی تھی اس کے لیے. اور دیکھیں چینل خریدے نہ خریدے وہ تو کوئی جس کے پاس پیسہ ہو تو سب کچھ کر سکتا ہے، میں تو اس کی بات نہیں کرتا. اور پھر یہ ضرور کہوں گا پھر فیک نیوز چلواتے ہیں چینلز پہ. دیکھیں ایک تو کاروبار بھی بن چکا ہے. اگر کوئی خریدتا ہے لیکن اس کو غلط مس یوز نہیں کرنا چاہیے. دیکھیں صحافت اگر مس یوز ہو گئی اگر تو پھر تو کچھ بھی نہیں باقی رہتا نا. تو ہم تو صرف دیکھیں یہ کہتے ہیں کہ اتنے کروڑ عوام جو ہے وہ متاثر ہو رہے ہیں. لیکن یوسفزئی صاحب خود صحافی رہے، میں اس لیے سوال کر رہی ہوں آپ سے. تفریق تو ڈالی جا رہی ہے نا. یہ جو ایک چینل جس کا یہ بات کر رہی ہے نا بٹ صاحبہ، انہوں نے جو ویڈیو چلائی اس کے اوپر آپ سب نے آ کے کہا کہ بہترین تحقیقاتی صحافت کی ہے، جنہوں نے خبر بریک کیا، جنہوں نے حلف نامہ بریک کیا، کسی کو توہین عدالت میں سامنا کرنا پڑا ہے، کسی کے اوپر پورے گروپ کے اوپر الزام لگایا جا رہا ہے. اور شہباز گل نے دھمکی دی تھی شاہزیب خانزادہ کو، وہ بھی دھمکی حماد اظہر نے ری ٹویٹ کی. اس کا ذکر کیا ہم نے. جی اسما شرازی پہ جو شہباز گل نے کیا، پھر فیک نیوز چلوا دی کہ عمران خان سپیچ کرنے آ رہے پارلیمنٹ میں. پلیز جی شوکت صاحب دیکھیں میں یہ عرض کر رہا ہوں. دیکھیں انڈیویجولی اگر کوئی بندہ بات کرتا ہے نا، ایک ہوتا ہے مریم بی بی جو ہے وہ انڈیویجول نہیں ہے، وہ ایک KMLN کو ریپرزینٹ کر رہی. اگر میں ایک بات کروں یا کوئی اور بات کرے، کوئی منسٹر کرے، اس کی اتنی وہ نہیں ہوتی ہے جتنے کہ ایک پارٹی لیڈر جو ہے وہ بات کرے. اگر پارٹی لیڈر اتنا مطلب کمزوری شو کرتا ہے کہ وہ اتنا خوف ہے ان چینلوں سے کہ ان کے اشتہارات بند کر کے کیا ہوں گے، کتنے دن اشتہار بند کر دیں گے، لیکن یہ خوف اندر رہتا ہے. یہ خوف ہونا نہیں چاہیے کسی لیڈر کا. اور اگر عوام متاثر ہو رہی ہے تو اس کی مین وجہ کرپشن ہے. جو لیڈر یہاں پہ پاکستان پہ چلے گئے ہیں ان کو پاکستان آ کے فیس کرنا چاہیے. عدالتوں پہ اگر آپ عدالت کے سامنے پیش ہی نہیں ہوں گے، صرف عدالتوں کو متنازع بنانا اس مقصد کے لیے کہ اب الیکشن قریب آ رہے ہیں. جب الیکشن قریب آ رہے ہیں تو آپ اپنے آپ کو پہلے سے
इदारों को मुतनाज़ा बनाकर अपने आप को शहीद करना चाहते हैं कि जी हम तो देखें हमारे साथ तो जुल्म ज्यादती हुई, इसलिए हमें 5 साल। मुझे एक ब्रेक की तरफ जाना है, मुझे एक ब्रेक की अदारों को ना मुतनाज़े आप बनाते हैं, इलेक्शन कमीशन को आग लगाने का आप पाते हैं, पार्लियामेंट में बिल बुलडोज आप लोग करते हैं, और सहाफी पे मीडिया पे अटैक आप लोग करते हैं। तो अदारों की तो बात ना करें, पीटीवी पे किसने अटैक किया था, पार्लियामेंट बुलडोज किए, अदारों को अटैक आप करते हैं, यहाँ तक के आर्मी चीफ की एक्सटेंशन को और ISI की नोटिफिकेशन को मुतनाज़े किसने बनाया? आप लोगों ने सब अदारों को मुतनाज़े बनाया। भी नहीं कर सका कि उसने एसेट कहाँ से बनाया, अभी तक तो आप क्लियर ही नहीं हुए। पहले क्लियर तो हो जाए ना, अपने आप को क्लियर करके फिर बात करें। ठीक है साहब, आप कुछ आंसर नहीं कर मुझे एक ब्रेक की तरफ जाना है, केसेस भुगत रहे हैं, एक शॉर्ट ब्रेक की तरफ जाना है। एक ब्रेक की तरह के मैं इस मामले के ऊपर पीपल्स पार्टी का भी जवाब लेना चाहती हूँ, क्योंकि उनके मीडिया हैंडलिंग के ऊपर बात होती है। बड़ा आसान रहा उनके दौर में भी मीडिया का उनके साथ कम्युनिकेट करना, तनकीद करना भी कोई उनको असर नहीं होता था, लेकिन सवालात कुछ पीपल्स पार्टी के ऊपर भी उठते आए हैं कुछ अरसे पहले से, तो हम उसके ऊपर भी बात करेंगे और इस बारे में मीना साहिबा से मजीद बात होगी, क्योंकि एतराफ़ काफ़ी नहीं है। ज़्यादा बेहतर होता कि इसके साथ एक अपॉलॉजी भी साथ आती। एक ब्रेक। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। आगा साहब, अब यही मामला कि लगता तो यही है कि सबकी बर्दाश्त इतनी है कि आपके तनकीद कोई करेगा, तनकीदी सहाफ़त करेगा तो फिर उसके इश्तिहार बंद कर दिए जाएं, और फिर आप लोगों के ऊपर भी ये सवाल उठा जो अजीज़ मेमन का मामला था, उसके ऊपर पीपल्स पार्टी आज तक कोई वाज़ेह तौर पे जवाब नहीं दे सकी। बेशक जब भी आप हुकूमत के अंदर थे तो उस वक्त बर्दाश्त का मुजाहरा करते रहे आप लोग तनकीद के ऊपर भी, लेकिन ये एक सवालिया निशान तो आप लोगों के पास रहेगा अजीज़ मेमन का जो कत्ल का जो मामला है। तो क्या वजह है कि सारे एक जैसा ही रवैया रखते हैं जब पावर में होते हैं सहाफ़ियों के खिलाफ? देखें, जैसे अभी आपने सहाफ़त का गला घोटा है इस टाइम आपने, तो क्या आपने डिसाइड कर लिया कि अजीज मेमन के कातिल हमें? आप क्यों इस तरह की बात कर रही हैं? सवाल उठा के इसको एड्रेस नहीं किया गया। आगा साहब देखें, मैं आप मुझे थोड़ा सा टाइम, सॉरी मैं एक और चीज भी कह देती हूँ, क्योंकि ये अजीज मेमन का रिकॉर्ड पे बयान मौजूद है। वो कहते हैं कि उनको थ्रेट्स मौसूल हुए जब उन्होंने रिपोर्ट किया कि कितने कारकुन आए थे उस मार्च में जो 2019 में हुआ था बिलावल भुट्टो साहब का। तो ये उनका डायरेक्टली आप लोगों के ऊपर इल्ज़ाम मौजूद है सामने थ्रेट्स के हवाले से, इसलिए मैं सवाल कर रही हूँ। क्लियर इसलिए कर रही हूँ कि आप मेरी सहाफ़त में ना सवाल उठाएं सर। देखें मैं दोबारा अगेन आपको कहूँगा, अजीज़ मेमन के कत्ल के हम मजम्मत भी करते हैं और हमारी ख्वाहिश भी है कि अजीज़ मेमन के कातिल पकड़े जाएं, ताकि ये मकरू चेहरा जो भी लोग सहाफ़त का दबाना चाहते हैं, गला दबाना चाहते हैं, जो भी ये एक परसेप्शन बनाना चाहते हैं। हमने देखें हमारी 8 से 13 की हुकूमत जब शाम को 5 बजते थे तो उसके बाद रात 12 बजे तक हमारी हुकूमत होती नहीं थी, फिर सुबह हमारी हुकूमत शुरू होती थी और फिर 5 बजे शुरू होती थी और रात 12-1 बजे तक हमारी हुकूमत मीडिया पर नहीं होती थी। हमने सहाफ़त को इस जमहूरियत का सतून माना है, हम आज भी समझते हैं। लेकिन क्या आप खुद अपने दिल पर हाथ रख के कहें कि कई चैनल्स ऐसे हैं जिनमें हमारे साफ़ी भाई बैठ के जब तजिया कर रहे होते हैं या जब वो अपनी बात कर रहे होते हैं तो आपको महसूस हो रहा होगा कि यहाँ पर ये अपनी सहाफ़त से ज़्यादा किरदार कशी के ऊपर, मुझे कोई इतराज़ नहीं है कि कोई भी चैनल हो, उसकी जो भी पॉलिसी हो, जो भी हो, मुझे ये यकीन है कि मुझे अपने किरदार से, अपने परफॉर्मेंस से अपनी आवाम के पास वापस जाना है। आपकी 1 घंटे के शो में मेरे हल्के के लोग फैसला नहीं करेंगे, मेरे हल्के के लोग मेरी परफॉर्मेंस पे फैसला करेंगे, मेरी हुकूमती तर्ज। लेकिन मैं आपकी इस बात से एग्री करते हुए मैं एक सेकंड में सवाल पुट कर दूं, आप बोलिएगा। आपकी इस बात से एग्री करते हुए कि आप लोगों के दौरे हुकूमत में, जो मैंने पहले भी कहा, हर शाम प्रोग्राम होते थे, पीपल्स पार्टी की हुकूमत का खात्मे का ऐलान कर दिया जाता था, ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है। लेकिन ये एक बहुत बड़ा एक इल्जाम लगा क्योंकि बिलावल साहब ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं, आपकी जमात की तरफ से खुल के इन मामलों के ऊपर पोजीशन दी जाती है, इसकी तहकीकात कराते ताकि इस पे आप लोगों पर सवाल न उठते। ये मेरा आपसे सवाल था, आपने देखें आप देखें अफसर, मैं आपको दोबारा अगेन कहूं, इस पे चेयरमैन साहब का बड़ा क्लियर स्टेटमेंट मौजूद है कि जिस मर्जी, अगर सिंध में भी अगर आपको किसी के ऊपर वो है तो आप जिधर से मर्जी इसकी तहकीकात करवाएं। और इसके ऊपर तो देखें, अजीज मेमन जो है वो एक साफी
بعد میں اس سے پہلے سندھ کا ایک شہری ہے. تو اس لیے میرے اور میری گورنمنٹ کا یہ رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ اس کو تحفظ دینا اور اس کی جان کا تحفظ کرنا. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہم اس کے اوپر بالکل بڑے کلیئر ہیں. وہ تو تحقیقات کے لیے نہیں کر سکتے نا رابطہ. اور دوسری بات یہ کہ آغا صاحب مجھے کہنا پڑے گا, دیکھیں صحافت کا گلا گھونٹنے کی جو آپ نے بات کی, میرے اوپر بات کر دی. میں نے یہاں پہ ہنا صاحبہ سے بھی سوال کیا, شوکت صاحب سے بھی سوال کیا اور آپ سے بھی سوال کیا. تینوں سے میں نے سوال کیا, کسی ایک کی سائیڈ نہیں لیا ہے. تو مجھے دکھ ہوا آپ کی بات سن کے. پیپلز پارٹی نہیں, آپ کو دکھ نہیں ہونا چاہیے, آپ کو دکھ نہیں ہونا چاہیے. آپ نے کہا آپ اگر آپ جب دوبارہ سنیں گی نا تو آپ کے سننے والوں کے لیے, آپ کے آڈینس کے لیے میں نے یہ بات اس لیے آپ کے اوپر کی کہ آپ کی جو وہ بات تھی اس میں ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کلیئر آپ نے ڈیسائیڈ کر دیا کہ فیصلہ دے دیا کہ خدا نخواستہ عزیز میمن صاحب کے قتل کے پیچھے ہم کھڑے. ہم نہیں, لیکن میں واضح طور پہ نہیں, بالکل ایسا نہیں ہے. نہیں, میں دوبارہ کہہ دیتی ہوں, کلیئر کر دیتی ہوں آغا صاحب اگر آپ کو ایسا لگا, کیونکہ یہ بیان آن ریکارڈ موجود ہے. ان کی یہ بات موجود ہے کہ ان کو تھریٹس موصول ہو رہے تھے جب انہوں نے یہ رپورٹ کیا, جو کہ ڈائریکٹلی پیپلز پارٹی کے چیئرمین کے اس مارچ کے حوالے سے. میں آگے بڑھ جاتی ہوں, ٹائم ہمارے پاس کم ہے. ہنا صاحبہ, پی ڈی ایم آئی اور اعلان کیا, جو ہم لوگوں بڑا انتظار کر رہے تھے کہ کیا بڑا اعلان ہوگا, کیونکہ آپ لوگوں کے پاس اس وقت یہ آڈیو کا معاملہ بھی ہے, مہنگائی عروج پر ہے, گیس کا بحران آنے والا ہے. لیکن عوام کے مفاد میں کیا ہے؟ آپ لوگ کس مصلحت کے تحت اب 6 دسمبر کا اعلان کریں گے, اور کیا انوکھا احتجاج کا اعلان ہوگا یا کیا بڑا اعلان ہوگا 6 دسمبر کو؟ افسا, سب سے پہلے تو میں ایک بات کہنا چاہوں گی کہ میڈیا از ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ پلرز آف دا اسٹیٹ, اینڈ ایز اے انڈیویجول اینڈ ایز اے پارٹی آف PMLN وی پروموٹ دا فریڈم اینڈ فریڈم آف پریس اینڈ اسپیچ. تو پہلی تو بات اس پہ میں آپ کو کہہ دوں کہ میڈیا ایک بڑا اسٹرانگ پلر ہے, اور ہم بہت اپریشیٹ کرتے ہیں جرنلسٹ کو اور میڈیا کو کہ جس طرح وہ کام کر رہا ہے, اور آئی بلیو ان دا فریڈم آف پریس فرسٹ. سیکنڈ, آپ نے بھی دیکھا اس سے پہلے ان 4 چینلز کے علاوہ نہیں, سب چینلز, اس سے پہلے بھی مریم بی بی نے 2-3 دن پہلے بھی ان کی کوئی کانفرنس تھی جو اواری ہوٹل میں تھی, اور انہوں نے کہا کہ میں بلیو کرتی ہوں کہ ٹوٹل فریڈم آف پریس ہو, کوئی ریسٹرکشن نہیں ہو. تو اس کو نا تھوڑا سا آؤٹ آف کانٹیکسٹ لیا گیا کہ آپ نے بالکل صحیح بات کی, جب پاور میں ہوں کی بات نہیں ہے. دس از پری الیکشن کیمپین, اور پری الیکشن کیمپین میں بھی پری الیکشن کیمپین وہ کسی عہدے پہ نہیں تھی, حکومت میں کسی عہدے پہ نہیں تھی. میں وہ کہہ رہی پری الیکشن کیمپین, اگر کسی پارٹی نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ہم نے کس کو اشتہارات دینے کس کو نہیں دینا, وہ بات ہی اس کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ نہ لیا ہے. اگر حکومت میں ہوتے ہوئے آئی تھنک کہ آپ کو بالکل سارے میڈیا کو, اور ہم یہی بلیو کرتے ہیں, اور ان کی طرح میں پی ڈی ایم کی بات کرتی ہوں, لیکن میں ایک کوشچن پوچھنا چاہتی ہوں کہ مریم بی بی کا ایک یہ بیان, پورا عمران خان کا کامیاب جوان پروگرام پہ بھی اس پہ ڈسکشن ہوئی, فواد چودھری نے پوری پریس کانفرنس, حماد اظہر نے اور فواد چودھری نے مریم بی بی کے اس بیان پہ کی. تو مریم بی بی سے اتنا خوف کیوں ہے؟ اور پھر سوشل میڈیا ٹیم کو بھی دوبارہ ڈریگ کیا. تو میں پھر فواد چودھری سے یہی کوشچن پوچھوں گی کہ عمران غزالی صاحب کو MP2 اسکیل پہ اور 5 اور PTI کے سوشل میڈیا کے لوگ جن کو MP3 اسکیل پہ منسٹری میں لیا, اس کا بھی جواب دے دیں. اور پی ڈی ایم جہاں تک ہے, دیکھیں ملک کی سب سے امپورٹنٹ اس وقت جو ہے وہ مہنگائی ہے, اور پی ڈی ایم جو ہے وہ آن بورڈ ہے, اور مہنگائی کے لیے بھی پروٹیسٹ کرے گی, اور آگے بھی جو انہوں نے ڈیٹ دی اس پہ انہوں نے کل وہ آڈیو لیک والی بھی چیز ریز کی, اس پہ بھی بہت انویسٹیگیشن ہوئے گی, لوگ نکلیں گے. اور پی ڈی ایم میں آپ نے دیکھا بہت سے, اس پہ کچھ نہیں ہے, یہ اس مصلحت کے تحت آپ لوگ دیکھیں عوام کے لیے اپوزیشن, ساری اپوزیشن اور PMLN ایز اے پارٹی standing together and they're united in the parliament without with people's party in the parliament and PDM ویسے بھی. تو PMLN تو ہر جگہ اپوزیشن شو کر رہی ہے. مجھے ایک بریک کی طرف جائیں گے, واپس آ کے آغا صاحب کا اور شوکت یوسف زئی صاحب کا اسی معاملے کے اوپر کہ کیا کوئی ٹف ٹائم اپوزیشن دینے کو تیار ہے اور حکومت اس کو کیسے دیکھتی, بات کریں گے ایک بریک کے بعد.
ब्रेक के बाद खुश आमदीद। शौकत यूसुफजई साहब, अब एक तरफ ये है पीडीएम, हमें नज़र आता है कि हुकूमत इतना ज़्यादा संजीदा नहीं लेती जो अपोजिशन है उसको, और ये बारहा आप लोगों की तरफ से आज भी शेख रशीद साहब की तरफ से कहा गया कि कोई टफ टाइम हमें नहीं दे सकते। लेकिन ये एक हकीकत है कि जॉइंट सेशन से पहले आपके अपने इत्तेहादी काफ लीग ने कहा कि हम आवाम के पास जा नहीं पा रहे, फिर जिस तरीके से ये मामला सेट हुए वो एक बात है, लेकिन ये कोई मुस्तकिल हल नज़र नहीं आता। क्या आपकी तरजीहात में इस वक्त अवामी मसाइल हकीकी तौर पर शामिल हैं, या अब मामला डिस्ट्रैक्ट होकर ऑडियो टेप तक और इन मामलात की तरफ चले गए हैं? देखिए, इस वक्त जो मुश्किलात हैं, जो मैंने आपसे कहा कि पूरे इंटरनेशनली एक इशू है, लेकिन इसमें हर मुल्क में लोग कोशिश कर रहे हैं, यहाँ भी हुकूमत कर रही है, और अपोजिशन की भी जिम्मेदारी बनती थी कि वो आवाम के साथ खड़ी हो जाती है और इन इश्यूज को हल करने के लिए अपनी कोई तजावीज देती। यहाँ तो फायदा उठाने की कोशिश हो रही है। अच्छा, मजे की बात ये कि ये तो पीडीएम है और उसका कोई एजेंडा तो सामने नजर आ ही नहीं रहा, ना अभी तक इनके अंदर इतनी बड़ी कंफ्यूजन है कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि ये हुकूमत के खिलाफ कुछ कर भी नहीं सकती, क्योंकि माशाल्लाह जो जब से पीडीएम बनी है और आपस में एक दूसरे के खिलाफ इन्होंने जो बयानबाजियां की है, उसका इतना बड़ा इनके दरमियान वो आ चुका है कि अब वो गलतफहमियां दूर करना काफी मुश्किल है। लेकिन सिर्फ चूंकि आवाम को दिखाने के लिए, क्योंकि तनहा ये कुछ कर नहीं सकते हैं हुकूमत के खिलाफ, तो जिस तरह मैंने तो पिशावर का देखा है, आई डोंट नो बाकी में क्या सूरत हाल होगी, लेकिन पिशावर में तो आपके जो एक चैनल है जो बिल्कुल सपोर्ट कर रहा है इनको, उसके रिपोर्टर ने खड़े होकर कहा कि मुझे इस वक्त बड़ी शर्मिंदगी उठानी पड़ रही है कि हमें कहा गया था कि जी बहुत बड़ी रैली आएगी, वो रैली तो यहाँ नजर नहीं आई, और कहते हमें फिर छुपना पड़ा। तो देखिए, ये चीजें ऐसी है कि ऐसे मौके पर आप ये या तो आपके अंदर दानिश नहीं है, कमी है, आप फैसला नहीं कर पा रहे हैं किस टाइम पे क्या फैसला करना है वो आप कर। ये पीडीएम को सीरियसली नहीं लेती हुकूमत, लेकिन मरियम नवाज साहिबा को ये बहुत सीरियसली लेती है, क्योंकि मरियम बीबी का एक बयान या एक कॉन्फ्रेंस आती है तो सारी हुकूमती मशीनरी, एक तरफ इमरान खान, एक तरफ फवाद चौधरी, इनके सारे माउथ पीसेस इकट्ठे हो जाते हैं सारे इकट्ठे। लेकिन मैं पीडीएम को सीरियसली नहीं लेती, लेकिन मरियम नवाज को बहुत सीरियसली लेती है। कि मरियम बीबी बहुत अच्छी ऑपोजिशन, मरियम बीबी अकेली जो है ऑपोजिशन में काफी है। ठीक है, पीडीएम का जवाब तो आगा साहब आपसे नहीं, लेकिन अभी तक ऑपोजिशन ने क्या किया है? जब इमरान अभी आया पेंडोरास पेपर्स, लेकिन पैनामा के बाद इमरान खान इस्लामाबाद ले आए थे धरना, और उसके बाद उन्होंने तो सिविल नाफरमानी तक की कॉल दे दी थी। आप सारी ऑपोजिशन की जमातों ने इनफरादी तौर पे या एक साथ मिल के भी क्या ही टफ टाइम दिया है? कोई एक चीज ऐसी हो जिसकी वजह से हुकूमत को मुश्किल आई हो ऑपोजिशन की वजह से? देखें, अगेन फिर मेरी पॉलिटिकली जो तरबियत है उसके मुताबिक हम कभी भी नहीं चाहेंगे कि इस मुल्क में हम सिविल नाफरमानी की बात करें, जलाओ गिराओ की बात करें, तोड़ फोड़ की बात करें। हम समझते हैं कि हर चीज़ आइन के अंदर रह के होना चाहिए, चाहे अपोजिशन को हुकूमत को टफ टाइम देने की बात हो, चाहे अपोजिशन हुकूमत की राह सही करे। हम समझते हैं कि आइन के अंदर की आइन से मुनरा कोई नहीं होना चाहिए। अब रहा अपोजिशन ने क्या किया, देखें, जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस में एक पीडीएम का वजूद बना, और उस वजूद में बनने के बाद फिर जब हमने जो जदोजहद की उससे ये किया, देखें थोड़ा सा आप पीछे चले जाएं कि पाकिस्तान की पूरी कौम ने और तमाम टीवी चैनल्स ने और हर शख्स ने इस चीज़ को रियलाइज़ किया कि हमने गवर्नमेंट को एक्सपोज किया। बाई इलेक्शन में कहीं भी ये अपनी सीटों को लूज करना पड़ा इनका। जो पीपल्स पार्टी का तरीक़ेकार है, पीपल्स पार्टी कहती है कि जमहूरियत का उसन भी यही है कि अपोजिशन भी आइन और उसके मुताबिक टफ टाइम दे, ना कि कोई ऐसा कोई अमल करे जिससे किसी और कुव्वतों को या खुदा ना खास्ता। वो तो मैं एग्जांपल के तौर पे कह रही थी आगा साहब कि उन्होंने तो यहाँ तक कर लिया था और बड़ा मुश्किल टाइम दिया था हुकूमत को। आप लोगों ने तो ज्वाइंट सेशन भी होने दिया, कामयाबी से कानून साजियां भी हो गई। देखें, मैं नहीं समझता कि वो टफ टाइम था। उस टाइम भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जाके जमहूरियत के लिए और पार्लियामेंट की बालादस्ती के लिए जाके मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का साथ इसीलिए दिया। हम नहीं समझते हैं कि रियासत को जत्तों के जरिए या मुख्तलिफ ग्रुप इकट्ठे करके उनको ब्लैकमेल करके आप इस तरीके से नहीं चला। रियासत को चलाने के लिए जो आइन ने पार्लियामेंट और पार्लियामेंट के अंदर जो तरीक़ेकार मुतारिफ करवाया वही होना चाहिए। अगर वो अमल जब पीटीआई कर रही थी तो भी हमने मुखालफत की। आज भी अगर कोई ऐसी पार्टी जो आइन के खिलाफ जाके
وہ بے شک اس ملک کی بہتری کے لیے، کیونکہ وہ آپ کو بظاہر تو وہ ملک کی بہتری میں نظر آئے گا، لیکن اس سے ملک اور ریاست کو نقصان ہوگا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ جمہوریت میں بے شک جیسی بھی ہو وہ چلنی چاہیے، اور جمہوریت ہی عوام کو بہتر فیصلے جمہوریت کے ذریعے ہی آ سکتے ہیں، اور چیزیں جس طرح ابھی مریم بی بی کی وائس انہوں نے خود آج آن کیا کہ ہاں جی یہ میری وائس ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ اسی طریقے سے چیزیں آگے چلیں گی، ریفارمز آئیں گے لوگوں میں بھی، سیاست میں بھی، اور پولیٹیکل جو نئے لوگ آ رہے ہیں شاید ان میں بھی کچھ ریفارمز آ جائیں، کچھ بہتری آ جائیں، کیونکہ پی ٹی آئی نے جو پارلیمانی نظام ہے اس میں کافی سارا ایسا انوائرمنٹ بنا دیا ہے جو کہ ہونا نہیں چاہیے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ پارلیمان کے اندر احترام کے رشتے ہونے چاہیے، ہم آپس میں اس ملک کے اندر ہمارے آپس میں ایک روایات ہیں، وہ روایات کو رکھنا چاہیے۔ میرے پاس وقت ختم ہو گیا آغا صاحب، میرے پاس لیکن ہم دیکھیں گے کہ عوامی مفاد کے اندر آپ لوگ آنے والے دنوں میں کیا بڑا اقدام کرتے ہیں اور پی ڈی ایم کیا بڑا اعلان کرتی ہے۔ بہت شکریہ عبداللہ صاحب، ہنا پرویز بٹ صاحبہ اور شوکت یوسف زئی صاحب، آپ تینوں کے وقت کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، پروگرام آپ نے دیکھا، انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی، خدا حافظ۔